बुलेटिन में खुश आमदीद। शहर कायद में मानसून का पहला स्पेल जारी। सुरमई बादलों ने शहर का मौसम दिलकश बना दिया। मूसलाधार बारिशों का सिलसिला इतवार तक मुतवक्के, महकमा मौसमियात ने भी बता दिया, जबकि पीर को शहर में हल्की बारिश का इम्कान है। महकमा मौसमियात के मुताबिक शहर में सबसे ज़्यादा बारिश गुलशन मेमार में तय की गई। अक्सा शेख की रिपोर्ट में जानिए। मानसून का पहला स्पेल। शहर में मानसून हवाओं के जेर असर बारिश सिलसिला वक्फे से इतवार तक जारी रहेगा। किमाड़ी, लियारी, बल्दिया, सरजानी, मेमार, यूनिवर्सिटी रोड, साइट एरिया, मेट्रोविल, डीएचए, कोरंगी, महमूदाबाद, जमशेद रोड, न्यू कराची, सदर, शारे फैसल, पीईसीएचएस और मलीर में बादल जमकर बरसे। सबसे ज्यादा बारिश गुलशन मेमार में 30 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई। सरजानी 22 मिलीमीटर, सादी टाउन 20.5 मिलीमीटर, जबकि सबसे कम बारिश डीएचए फेज 2 में 3.5 मिलीमीटर रिकॉर्ड की गई है। दूसरी जानिब महकमा मौसमियात के मुताबिक मौजूदा सिस्टम के जेर असर 29 जून तक वक्फे से गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान है। अक्सा शेख, सिटी 21। शहर कायद में बारिश का सिलसिला जारी। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी मुतहरक। डेमोलिशन टीम 24 घंटे ड्यूटी देगी। डायरेक्टर जनरल SPCA इसहाक खोड़ो ने अहकामात जारी कर दिए। डायरेक्टर डेमोलिशन सजाद खान कहते हैं, खतरनाक इमारतों के सामने लाउड स्पीकर पर ऐलान करने के साथ बैनर्स भी लगा रहे हैं। रिपोर्ट कर रहे हैं एहसन अब्बासी। बारिश के पहले स्पेल ने ही खतरे की घंटी बजा दी। DG SBCA ने मानसून की आमद के साथ ही डेमोलिशन टीम को फाल कर दिया। अमले की छुट्टियां मंसूख करके टीमें इलाकों में रवाना कर दी गईं। डायरेक्टर डेमोलिशन सज्जाद खान का कहना है कि सिंध भर में 740 इमारतें खतरनाक और इंतहाई खतरनाक करार दी गई हैं। अवाम की जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीन बनाने की कोशिशों में मसरूफ़ हैं। आज हमारी मुहिम स्टार्ट हो गई है। सुबह से हमने माइक के थ्रू लोगों को ये ऐलानात करके लोगों को अवेयरनेस दिए कि इस बिल्डिंग को इमीडिएटली खाली कर दिया जाए। साथ में इजेक्टमेंट के नोटिस दिए गए हैं। पहले 4-5 दिन पहले भी नोटिस दिए थे, अब दोबारा नोटिस दिए जा रहे हैं कि इसको इजेक्टमेंट कर दिया, इसको खाली कराया जाए और सेफ मुकाम पे चली जाएं। उसकी वजह यह है कि बारिश में इंतहाई डेंजरस हो जाती है बिल्डिंग, तो जिसकी वजह से हम बैनर भी लगा रहे हैं, माइकों पे ऐलान भी कर रहे हैं, इजेक्टमेंट भी दे रहे हैं ताकि वो किसी महफूज जगह पे चले जाएं जब तक बारिश हो रही है। बिल्डिंग कंट्रोल की जानिब से खतरनाक और इंतहाई खतरनाक इमारतों पर बैनर्स लगाए जा रहे हैं। इलाका मुकीन से भी दरख्वास्त की जा रही है कि किसी भी खतरे या हंगामी सूरत से बचने के लिए बर वक्त महकमे की जानिब से फराहम करदा फ़ोन नंबर पर राब्ता करें। कैमरामैन ताबिश के साथ एहसन अब्बासी, सिटी 21। आपको बताते चलें, नाकिस इंतजामात ने इंतजामिया की कारकर्दगी आयां कर दी। बारिश के बाद कयूमाबाद चौरंगी तालाब का मंजर पेश करने लगी। शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना। ट्रैफिक की रवानी भी मुतासिर हो रही है। तफसीलात वसीम इफ्तिखार की रिपोर्ट में जानिए। शहर कायद में बारिश ने इक़दामात की कलई खोल दी। निकासी आप का निज़ाम फेल, सड़कें तालाब बन गई। कयूमाबाद चौरंगी और तराब की शराहों पर बारिश के पानी का राज। जिला इंतजामिया झाड़ू और वाइपर जैसे रिवायती तरीकों से पानी की निकासी की कोशिश करती रही। नाकिस मनसूबाबंदी ने शहरियों की ज़िंदगी अजरन बना दी। शहरियों का कहना है कि कोई पुरसाने हाल नहीं। पानी इतना जमा हो जाता है कि सफ़र करना मुहाल हो जाता है। मिनटों का फासला घंटों में तय होता है। बेशतर औकात गाड़ियाँ बंद हो जाती हैं। हर तरफ से परेशानी का सबब बना हुआ है। ये कब से पानी ख़त्म नहीं हो रहा, जब से हम देख रहे हैं ऐसे चल रहा है काफ़ी अरसे से। बहुत परेशानी होती है, गरीब आदमी बहुत परेशान हो जाता है इस वजह से, पानी की वजह से। खास करके उधर भी पानी है, इधर भी पानी है, उसकी वजह से परेशान। इंतज़ामिया दावे तो करती है, मगर हकीकत यह है कि इस वक्त शहर में सफ़र करने वाले परेशान और ट्रैफिक सुस्तरवी का शिकार है। कैमरामैन इब्राहिम के साथ वसीम इफ्तिखार, सिटी 21। बारिश में सफाई मुहिम यानी आज़ाब। कुरंगी में नाले का कचरा सड़कों पर। कुरंगी इंडस्ट्रियल एरिया के इलाके चमड़ा चौरंगी पर KMC की सफाई मुहिम तो जारी है, मगर इसका अंदाज और नतायज शहरियों के लिए मज़ीद परेशान कुन बन चुके हैं। तफसीलात वसीम इफ्तिखार की रिपोर्ट में जानिए। नाले की सफाई का नया अंदाज। गलाजत के ढेर सड़क पर। चमड़ा चौरंगी पर नाले से निकाला गया कचरा सड़क पर ही डाल दिया गया। बारिश के बायस न सिर्फ इससे आमदो रफ्त में दुश्वारी हो रही है, बल्कि इलाके में ताफुन फैल रहा है। शहरियों का कहना है कि ये कैसी सफाई है, सारा नाले का गंद अब हमारे रास्ते में आ गया। सफाई मुहिम का मकसद था बेहतरी, लेकिन सूरत हाल ये है कि अब सड़कें नाला बन गई हैं। इस वजह से बड़ी परेशानी है भाई। ये पहले साफ नहीं करते, जब बारिश हो जाती है सारा निकाल के बाहर फेंक देते हैं। अब इसमें बाइकें वाले भी आगे फंस जाते हैं, कोई पैदल जाने वाला उसके लिए भी मसला है। गाड़ी बड़ी कोई भी गुजरती है, ये पूरा रोड जाम हो जाता है, ये इस गंद की वजह से। बारिश होती है यहाँ पे पानी खड़ा होता है,
تو ساری یہ مٹی جو ہے نا یہ پھیل جاتی ہے روڈ کے اوپر, پھر بہت پریشانی ہوتی ہے. بائک والے بیچارے تو نکل نہیں آپ سکتے. گاڑی چلاتے ہیں؟ جی میں رکشا چلاتے ہیں. تو رکشا کتنی دفعہ پھنسا آپ کے؟ بھائی 2-3 دفعہ پھنسا ہے. شہری کہتے ہیں صفائی مہم تب ہی مؤثر ہو سکتی ہے جب مکمل پلاننگ, سہولیات اور نگرانی کے ساتھ کی جائے. کیمرامین رانا جہانزیب کے ساتھ بسیم افتخار, سٹی 21. کرنگی انڈسٹریل ایریا کے برساتی نالے کیسے بند ہوئے, کاٹی صدر جنید نکی نے اہم انکشاف کر دیا. کہتے ہیں کہ کے ایم سی کا عملہ کرنگی انڈسٹریل ایریا میں برساتی نالے پر بارش سے پہلے اور دوران بارش بھی کام کر رہا ہے. کرنگی کے برساتی نالے میں لوگوں نے سیوریج کی لائن غیر قانونی طور پر ڈال دی ہے. ساتھ ہی ضلع کرنگی میں باہر سے کچرا اور ملبہ اس پر برساتی نالے میں ڈالنے سے یہ چوک ہو جاتا ہے. سب سے اپیل ہے کہ جو کچرا یا ملبہ برساتی نالے میں ڈالے اس کی فوری شکایت کریں. اس وقت کی پوزیشن یہ ہے کہ کل سے بارشوں کا سلسلہ کراچی میں جاری ہے اور کے ایم سی کا جو اسٹاف ہے وہ بارش میں بھی اور بارش سے پہلے ہی کام شروع ہو گیا تھا. جو ہمارے یہاں جو نالے ہیں برساتی نالے جن کو ہم اسٹارم واٹر ڈرین کہتے ہیں, اور ان کی صفائی کا کام شروع ہو چکا ہے. اور بدقسمتی سے اس میں بات کرنے کی یہ ہے کہ انڈسٹری نے بھی اور آبادی نے بھی اپنی جو سیویج کی جو لائنیں ہیں کئی جگہوں پہ وہ بغیر کسی پرمیشن کے, بغیر کسی انفارمیشن کے وہ اسٹارم واٹر ڈرین برساتی نالوں میں ڈالی ہوئی ہے. اور ساتھ ساتھ جو ہمارے یہاں ویسٹ ڈسپوزل ہوتا ہے یا کورنگی ڈسٹرکٹ کے باہر سے بھی اگر کسی کو ملبہ کہیں ڈالنا ہوتا ہے تو وہ آسان حل یہ ہوتا ہے کہ لا کے وہ اس جگہ پہ ڈمپ کر دیتے ہیں. لیکن سب سے پہلے جو ہے وہ ہمیں ایز انڈسٹری, ایز آبادی کورنگی کی اس کو اپنی ذمہ داری بھی پوری کرنی چاہیے کہ یہ نمبر 1 کہ ہم اپنا ویسٹ ڈسپوزل جو ہے وہ روڈ پر نہ پھینکیں. آپ کو اس ویڈیو میں نظر آ جائے گا کہ کس قدر کچرا جو ہے وہ اس برساتی نالوں سے نکالا جا رہا ہے. اور ساتھ ساتھ انڈسٹری جو ہے وہ اس میں ہیپ ہیزرڈلی اپنی مرضی سے کچھ لوگوں نے جو ہے وہ برساتی نالوں میں سیویج لائن جو ہے وہ کنیکٹ کر دی ہے. تو یہ ذرا سا تھوڑا سا جو ہے وہ اس پہ توجہ دینے کی ضرورت ہے. بہرحال کیونکہ عملہ اس وقت بھی کام کر رہا ہے, اس موسم میں بھی کام کر رہا ہے, تو میں کے ایم سی کو بھی اپریشیٹ کروں گا اور ساتھ ساتھ امید رکھوں گا کہ اس وقت جو بھی چیلنج ہے, جو پانی روڈ پہ آ رہا ہے اور پانی جب روڈ پہ کھڑا رہتا ہے تو ہیوی وہیکل کی موومنٹ کی وجہ سے انفراسٹرکچر جو ہے وہ خراب ہوتا ہے, روڈ نیٹ ورک جو ہے وہ سارا خراب ہوتا ہے. تو امید یہی ہے کہ یہ عملہ کام کرتا رہے گا اور یہ مکمل جو ہے وہ انشاءاللہ یہ اگلے آنے والے چند دنوں اور ہفتوں میں یہ صفائی کا کام مکمل ہو جائے گا. دھابیجی پمپنگ اسٹیشن میں بجلی کا بریک ڈاؤن کے الیکٹرک کا موقف سامنے آ گیا. ترجمان کے مطابق علاقے میں پانی اترتے ہی کام مکمل کر کے سپلائی بحال کر دی جائے گی. ترجمان کے الیکٹرک کے مطابق دھابیجی پمپنگ اسٹیشن میں بجلی کی فراہمی میں تعطل زیر زمین کیبل فالٹ کے باعث پیش آیا. علاقے میں بارش کا پانی کھڑا ہونے کے باعث فالٹ کی درستگی میں دشواری کا سامنا ہے. علاقے میں پانی اترتے ہی کام مکمل کر کے سپلائی بحال کر دی جائے گی کہ الیکٹرک کی ٹیمیں علاقے میں موجود اور واٹر بورڈ کی انتظامیہ سے مسلسل رابطے میں ہیں. بات کرتے ہوئے آپ کو بتائیں کہ چیئرمین منگو بیٹ ٹاؤن نے آئندہ مالی سال کے لیے 2 ارب 95 کروڑ روپے سے زائد مالیت کا سرپلس بجٹ پیش کر دیا, جسے کونسل اراکین نے کثرت رائے سے منظور بھی کر لیا ہے. رضوان احمد کی رپورٹ میں جانیے. مشکل حالات, محدود وسائل, پھر بھی ترقیاتی بجٹ تیار. منگو بیٹ ٹاؤن میں 2 ارب 95 کروڑ کا سرپلس بجٹ منظور ہو گیا. چیئرمین منگو بیٹ ٹاؤن حاجی نواز علی بروہی نے مالی سال 2025 اور 2026 کا سرپلس بجٹ پیش کیا, جس کا مجموعی حجم 2 ارب 95 کروڑ روپے سے زائد ہے. چیئرمین کے مطابق محدود وسائل اور مشکل مالی حالات کے باوجود 16 یوسیز میں ترقیاتی منصوبوں کے لیے 91 کروڑ روپے مختص کیے گئے ہیں. تو یوسیز کے لیے ہم نے باقاعدہ الگ ایک فنڈ رکھا ہے جو کہ 91 کروڑ جو ہے سے پلس ہے. تو وہ جو ہے نا یوسیز ممبران کے لیے رکھے ہیں اور مخصوص کو بھی جو ہے نا ہم نے اس میں شامل کیا ہے اور مخصوص ممبران کے لیے 50% ان کا جو ہے رکھیں گے جو ہم ایک الیکٹرک ممبر کو دیں گے. وائس چیئرمین رانا عارف اور میونسپل کمشنر آغا خلیق الرحمان نے بجٹ کی تیاری کو
ایک چیلنج قرار دیا، لیکن کہا کہ منتخب نمائندوں کی مشاورت سے خوش اسلوبی سے مکمل کیا گیا ہے۔ ہم نے جو ہے اپنے بجٹ میں منتخب نمائندوں کی بھی رائے کو شامل کیا ہے اور اس کو جو ہے ہم نے اپنی پوری کوشش کی ہے کہ اس کو عوام دوست بجٹ کے طور پہ ہم اس کو یوٹیلائز کریں اور انشاءاللہ ہم اس بجٹ کے تھرو عوام کو جو ہے بہتر سرو کریں گے۔ تمام ہمارے جو منتخب نمائندے اور تھے ان سے ہم نے باہمی ایک مشاورت سے اس کو تمام یوسیز کے ترقیاتی کاموں کو مد نظر رکھتے ہوئے اسی لحاظ سے ہم نے اس بجٹ کو بنایا۔ منگوپیٹ ٹاؤن انتظامیہ نے آئندہ سال کے ترقیاتی اہداف کے لیے ایک بار پھر سندھ حکومت سے مدد طلب کر لی۔ یہ امید بھی ظاہر کی کہ میگا پروجیکٹس کے لیے صوبائی تعاون فراہم کیا جائے گا۔ کیمرامین عمران کے ساتھ رضوان احمد، سٹی 21۔ اورنگی ٹاؤن میں 1,50 کروڑ 70 لاکھ روپے مالیت کا متوازن بجٹ متفقہ طور پر منظور۔ چیئرمین جمیل ضیاء کہتے ہیں کہ تمام یوسیز میں ترقیاتی کام کروائیں گے۔ تفصیلات رضوان احمد کی رپورٹ میں جانیے۔ شہر قائد کے مختلف ٹاؤنز کی طرح اورنگی میں بھی ٹاؤن بجٹ منظور ہو گیا۔ بجٹ میں ترقیاتی کاموں کے لیے 43 کروڑ 50 لاکھ روپے مختص۔ بجٹ اجلاس کے موقع پر چیئرمین جمیل ضیاء نے بتایا کہ تمام یوسیز میں کام کروائیں گے۔ پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت بھی عوامی فلاحی منصوبے شروع کریں گے۔ لیکن اس پہ جو ہے ہم نے پبلک پارٹنرشپ کے تحت جو ہے ہم نے جو ہے سوچا ہے کہ عوام کی جو ہے صحت، تعلیم اور جو میڈیکل وغیرہ اور جو ہے کھیل کود گراؤنڈ کے حوالے سے بچوں کے جو ہے پلے گراؤنڈ کے حوالے سے جو ہے اس میں انشاءاللہ تعالی جو ہے ہم پبلک پارٹنرشپ کے تحت کام کریں گے۔ اور میں سندھ گورنمنٹ سے جو ہے پرزور اپیل کروں گا کہ کم از کم کوئی میگا پروجیکٹ جو ہے اورنگی کے عوام کو دے، کیونکہ یہاں کی آبادی بہت زیادہ ہے۔ وائس چیئرمین عفان صغیر صدیقی بولے بجٹ کی تیاری میں تمام سٹیک ہولڈرز سے مشاورت کی گئی۔ بجٹ میں مشاورت کے بعد الحمدللہ کم وسائل کے باوجود ایک بہترین حکمت عملی تیار کی ہے اور کوشش پوری ہے کہ اورنگی ٹاؤن کے عوام کو ترقیاتی زمرے میں یا دیگر امور میں ہنگامی اقدامات میں ہم بہتر سروسز ان کو دے سکیں۔ اورنگی ٹاؤن کے منتخب نمائندوں کا کہنا تھا کہ وسیع آبادی پر مشتمل عوام کو بنیادی سہولیات کی فراہمی کے لیے وسائل نہ ہونے کے برابر ہیں۔ اس سلسلے میں سندھ حکومت اورنگی ٹاؤن انتظامیہ کا ساتھ دینے کے لیے میدان میں آئے۔ کیمرامین عمران احمد، سٹی 21۔ سندھ میں 17 سال سے حکمرانی کرنے والوں نے مسائل کو نظر انداز کیا۔ سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل کی صوبائی حکومت پر تنقید، کہا صوبے میں تعلیم پر 4,000 ارب روپے خرچ ہونے کے باوجود 40% اسکولوں میں واش رومز تک کی سہولت میسر نہیں۔ شہر میں پانی نلکوں کے بجائے ٹینکرز میں مل رہا ہے۔ کراچی کو ترقی کے نام پر اکھاڑ کر رکھ دیا گیا۔ محمد خورشید رحمانی کی رپورٹ میں جانیے۔ تعلیم، بجلی، پانی اور نہ ہی دیگر بنیادی سہولیات۔ مفتاح اسماعیل سندھ حکومت پر برس پڑے۔ کراچی پریس کلب میں پریس کانفرنس کے خطاب میں عوام پاکستان پارٹی کے رہنما اور سابق وزیر خزانہ مفتاح اسماعیل نے سندھ حکومت کو تنقید کا نشانہ بنایا۔ بولے، سندھ میں گزشتہ 17 سال سے حکومت کرنے والی جماعت نے تعلیم، صحت اور بنیادی سہولیات کے شعبوں کو نظر انداز کیا۔ 2008 میں سندھ میں شرح خواندگی 58% تھی، جو اب گھٹ کر 57.5% رہ گئی۔ حالانکہ 4,000 ارب روپے تعلیم پر خرچ کیے جا چکے ہیں۔ تھر میں صرف 15% بچے ہی اسکول جا رہے ہیں۔ والدین خود تھوڑے سے پڑھے لکھے ہوتے ہیں تو آپ سینٹرل ڈسٹرکٹ میں چلے جائیں تو وہاں پہ پھر بھی 83% بچہ جو ہے وہ اسکول جا رہا ہے، لیکن تھر پارکر کے اندر صرف 15% بچے اسکول جا رہے ہیں، تو وہ بچے کیسے ہمارے باقی پاکستانی بچوں سے مقابلہ کر سکیں گے؟ انہوں نے کراچی میں پانی کی شدید قلت پر بھی حکومت کو آڑے ہاتھوں لیا۔ بولے، شہریوں کو ٹینکر سے پانی خریدنا پڑ رہا ہے۔ کراچی کو ترقی کے نام پر اکھاڑ کر رکھ دیا گیا۔ حالیہ بجٹ سے عوام کا وقت ضائع کیا گیا۔ انہوں نے متحدہ پاکستان پر بھی تنقید کے تیر چلائے۔ کہا، ایم کیو ایم کیا صرف وزارتوں کے لیے آئی ہے؟ ایم کیو ایم کی ادھر حکمرانی رہی ہے، آج بھی ایم کیو ایم وفاق کے اندر ہے، لیکن کیا وفاق میں صرف وزیر بننے کے لیے وزیر ہیں، آپ کا کام کرنے کے لیے نہیں ہے؟ مفتاح اسماعیل نے مزید کہا کہ ملک میں انصاف کے تقاضے پورے نہیں کیے جا رہے، فیصلے قانون سے بالا تر ہو رہے ہیں۔ کیمرامین شاہزیب کے ساتھ محمد خورشید رحمانی، سٹی 21۔ کراچی کے شہریوں کے لیے بڑی خوشخبری، حکومت سندھ نے ایک اور آسانی کر دی۔ گاڑیوں کے رجسٹریشن نمبر پلیٹس کے اجراء، ٹیکسز جمع کروانے کے لیے بوٹ بیسن پر قائم سہولت مرکز 24 گھنٹے کھلا رکھنے کا فیصلہ۔ صوبائی وزیر مکیش کمار چاولہ نے تعلیمی اداروں میں منشیات کی روک تھام کے لیے سخت ایکشن کا اعلان کر دیا۔ آزاد نوڑیوں کی رپورٹ میں جانیے۔ گاڑی کی رجسٹریشن نمبر پلیٹس کے اجراء، ٹیکس جمع کروانا ہوا آسان۔ بورڈ بیسن پر قائم
सहूलत मरकज को 24 घंटे खुला रहेगा। वजीर एक्साइज, टैक्सेशन और नारकोटिक्स ने बड़ी खुशखबरी सुना दी। मीडिया से गुफ्तगू में सूबाई वजीर मुकेश कुमार चावला बोले, कराची के जो शहरी दिन में मसरूफ होते हैं वो अब रात में या किसी भी वक्त 24 घंटे सहूलत मरकज का फायदा उठा सकते हैं। इंशाल्लाह अगले 1 से 1.5 महीने में हम फैसिलिटेशन सेंटर्स खोलने जा रहे हैं, और जो मैंने बोला था कि इंशाल्लाह मुहर्रम के बाद हम इसको 24/7 करेंगे, मगर कल ही हमने डिसाइड कर लिया है, आज सैटरडे से ओपन हो गया है पूरा वक्त। अब ये संडे भी खुला रहेगा। सिर्फ अगले हफ्ते 2 छुट्टियां करेंगे हम, 9 और 10 मुहर्रम की, और 24/7 सर्विस आज से हमारी शुरू हो गई। सूबाई वजीर तालीम इदारों में मंशियात के खिलाफ तबले जंग भी बजा दिया। ऐलान किया कि अब ना किसी का प्रेशर बर्दाश्त करेंगे और ना ही सिफारिश चलेगी। मंशियात के खिलाफ सख्त एक्शन करने जा रहे हैं। रुकावट बिल्कुल नहीं है, उल्टा सीएम साहब बहुत गुस्सा होते हैं, क्योंकि इस चीज़ में किसी की सिफारिश नहीं चलती है भाई मेरे। ये खाली एक पर्सन की बात नहीं है, पूरे माशरे की बात है। तो इस पर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है और नहीं कहीं से प्रेशर है। और जैसे मैंने आपको बताया कि हमारी जो कमेटी बन चुकी है उसके रिजल्ट्स आ रहे हैं, मगर हम कुछ रिजल्ट्स डिस्क्लोज नहीं कर सकते, तो इस पर काम बड़ी तेज़ी से चल रहा है। मुकेश कुमार चावला ने मीडिया के सामने हेरोइन फरोख्त करने वाली माफियाज को भी बेनकाब कर दिया और अपने हाथ में मौजूद कागज को जरा सा खोला तो हेरोइन पाउडर निकल आया। इस वक्त भी मौजूद है बिल्कुल। ये देखें जी। सूबाई वजीर मुकेश कुमार चावला ने एक्साइज अफसरान में असलहा और दीगर बुनियादी सहूलियात का सामान भी तकसीम किया। कैमरा टीम के साथ आज़ाद नोडियो, सिटी 21। और अब आपको बताएं कि ईरान इसराइल जंग ख़त्म और बजट मंजूर होने पर स्टॉक एक्सचेंज में तेज़ी। एक हफ्ते में 100 इंडेक्स में 4,355 पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स तारीख की नई बुलंद तरीन सतह 1,24,379 की सतह पर बंद। शेयर्स की कीमत बढ़ने पर मार्केट कैपिटलाइजेशन में 526 अरब रुपए का इजाफा हुआ। अशरफ खान की रिपोर्ट में जानिए। ईरान इसराइल जंगबंदी, बजट मंजूरी का स्टॉक मार्केट पर मुस्बत असर। एक हफ्ते में 100 इंडेक्स में 4,355 पॉइंट की जबरदस्त तेजी रिकॉर्ड। एक हफ्ते में 100 इंडेक्स 3.63% इजाफे से 1,24,379 की नई बुलंद सतह पर जा पहुंचा। रिपोर्ट के मुताबिक 100 इंडेक्स की हफ्तावार कम तरीन सतह 1,15,887 और बुलंद सतह 1,25,285 रही। स्टॉक माहिरीन का कहना है कि ईरान इसराइल सीज फायर और बजट मंजूर होने के बाद सरमायाकार मुतहरिक रहे। बजट जो है वो अप्रूव हो गया है और इसके बाद जो है आपका देख रहे हैं कि लग रहा है ये कि जैसे पाकिस्तान इंडिया की जो वॉर हुई थी, इसके बाद जो ईरान इसराइल की वॉर हुई थी, और लगता है कि अब गाज़ा की वॉर है वो भी शायद ख़त्म हो जाए। तो ये एक अच्छा इकदाम है कि पूरे जो वर्ल्ड में जो है तकरीबन अमन हो जाएगा इससे, और जो ऑयल प्राइसेस जो काफ़ी बढ़ी हुई हैं वो भी डिक्लाइन आना शुरू हो जाएंगी। तो इसकी वजह से मार्केट जो है आज पॉजिटिव बिहेव कर रही है और होपफुली कि अगले हफ्ते जो है यूएस के हवाले से अच्छी खबर मिले। अमेरिका के साथ पाकिस्तान के टैरिफ के हवाले से काफ़ी मुज़ाकरात हो रहे हैं और फिर साथ साथ हमारा इकनॉमिक इंडिकेटर पॉजिटिव साइड पे नज़र आ रहे हैं। दुनिया भर के जो मैगजीन है पाकिस्तान के बारे में पॉजिटिव कोड कर रहे हैं, जिसका असर सरमायाकारों पे मुस्बत अंदाज में पड़ा है और मार्केट कंटिन्यू बढ़ी है। पाकिस्तानी रुपये पे भी हमने स्लाइटली प्रेशर देखा, लेकिन ओवरऑल सिचुएशन काफ़ी हद तक कंट्रोल में। रिपोर्ट के मुताबिक एक हफ्ते में 156 अरब रुपए मालियत के 3,68 करोड़ शेयर्स का लेन देन हुआ। शेयर्स की कीमत बढ़ने पर मार्केट कैपिटलाइजेशन 526 अरब रुपए के इजाफे से 15,062 अरब रुपए पर पहुंच गई। कैमरा टीम के हमरा अशरफ खान, सिटी 21। कराची के सनतकारों ने एफपीआर के नए कानून को मुस्तरद कर दिया। आल पाकिस्तान फूड एसोसिएशन के सदर राशिद सदीकी कहते हैं सुप्रीम कोर्ट ने एफपीआर के गिरफ्तार करने के कानून को कलअदम करार दे दिया। इसके बावजूद एफपीआर को इख्तियारात दिए तो इंडस्ट्री और कारोबार बंद हो जाएंगे। टैक्स अदायगी के बावजूद हिरासा किया गया तो कारोबार नहीं चल सकेगा। सबसे बड़ी अच्छी खुशहाल बात है कि सुप्रीम कोर्ट ने इस बात को देखा, समझा और उन्होंने इसके कानून की प्रोसीजर में गए और उन्होंने इसको कालअदम करार दे दिया। इसका मतलब है कि ये कानून जो बनाए ये कानून गलत है, और जब सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दे दिया है कि कानून गलत है तो असूली तौर पे इसको असम्बली में अब पास होने का कोई जवाब नहीं है। और अगर ये असम्बली में इसको पास करते हैं तो मैं समझता हूँ कि ये सुप्रीम कोर्ट के लिए तौहीन अदालत होगी कि एक ऐसे कानून को जिसको कि सुप्रीम कोर्ट फैसला दे रहा है कि ये कानून गलत है और ऐसा नहीं होना चाहिए, और उसके बावजूद भी अगर ये असम्बली से पास हो रहा है तो ये उनको बाईपास कर रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के। ये तो हो गई एक कानूनी पेशगी। दूसरी बात मैं आपको बताऊं कि अगर
ये कानून बन गया तो सुप्रीम कोर्ट ने कालादम करार दे दिए, सब कुछ ये गिरफ्तारी नहीं होंगी, सब कुछ अपनी जगह है, लेकिन उसके बावजूद भी कानून अपनी जगह पे रहेगा, ठीक है, तो विच इज़ रॉन्ग। और अगर ये कानून ख़त्म नहीं हुआ, अगर 30 तारीख को इन्होंने बिल पास कर दिया तो इससे मैं आपको बताऊं कि जितनी सनतें अभी चल रही हैं वो सनतें भी नहीं चलेंगी, जितनी आपकी एक्सपोर्ट हो रही है वो डिक्लाइन हो जाएगी, जितनी आपकी लोग इंडस्ट्री चला रहे हैं जब वो ख़त्म हो जाएगी तो आपका जो मुल्क है वो दोबारा जो है वो ट्रेडिंग बेस बन जाएगा और दोबारा आपकी जो इम्पोर्ट होगी वो आसमान पर चली जाएगी और जो आपकी एक्सपोर्ट होगी वो ज़मीन पर आ जाएगी और आपका डेफिसिट इतना बढ़ेगा जो महंगाई का एक बड़ा तूफान लेके आ जाएगा। उसकी वजह से जब सनतें बंद होंगी, जब इंडस्ट्रीज बंद होंगी तो बेरोज़गारी फैलेगी, जब बेरोज़गारी फैलेगी तो जो करप्शन और चोरी और डकैती और वो उनके अंदर मल्टीपल इजाफा होगा।